रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तुलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारे YouTube चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। मैं हूं ताहिर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास सिक्स चैप्टर नंबर सिक्स सब्जेक्ट कश्मीरी, और आज के इस लेसन में देखेंगे हम इस लेसन के सवालात और जवाबात। उम्मीद करते हैं कि इससे पहले जो वीडियोज हमने अपलोड किए हैं वो भी आपने देखे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। चलिए बात करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स और इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स की। गुड पढ़ो कि लफज बेतहन मायने यडल ज्यादा खेनोल, या जिसे हम कहते हैं कि जिसका पेट जो है बहुत ज्यादा बड़ा होता है। सब गो सालवेन हंस जमात, गुदुल गो सठा या वारिया या ज्याद, दसलाब दस तुलन या शुरू करो। इथे पेट को नूज, नूज गो खशमसान दोल नजर त्रावने, ठीक, यानी कि किसी को नजरों से देखना। इथे पेट को दोधेर गो दोगन ताकत सान, ठीक। नेक्स्ट त्रंग गई अरसत सठ कारण, ठीक, यानी कि शैतानिया ज्यादा फनी करना। लड़ दबे वित गो कमजोर तो खजल के साथ, यानी कि कमजोर हो गए भाग जाना। जख गो करुण सख शरारत, यानी कि बहुत ज्यादा गुस्सा करना। गोडनिक सवाल, येडल केज ओस नीचो इस नूज करान, येडल जो था वो अपने बेटे को क्यों यानी के नूज कर रहा था, क्यों वो दोल या उल्टी नजरों से देख रहा था। येडल ओस बत खेवान खेवान पन्नेस निचवस कुन नजर त्रावान, येडल जो था वो खाना खाते खाते अपने बेटे को देख रहा था। यूस ज्यादा त्रेश ओस चवान, जो कि ज्यादा पानी पिए जा रहा था। तो तिम सोच, अगर ये ज्यादा त्रेश यूज चई तो ये हेक न पत ज्यादा खेत तवे ओस निचवस नूज करान। और वो ये देख रहा था कि जब बेटा ज्यादा से ज्यादा पानी पी रहा था तो उसे एक अंदाजा हो रहा था कि अगर इसने ज्यादा पानी पी लिया तो पानी जो है पेट में जगह ले लेगा और इसे ज्यादा खाना जो है वो नहीं खाया जाएगा। दिस वॉज द बेसिक रीजन। येडलुसुन नीचो कैज ओस वल्त वल्त्रेश चवान, वो क्यों ज्यादा से ज्यादा जो है वो पानी पी रहा था। अब उसका जो बेटा था उसके लिए पूछा गया है। येडलुसुन नीचो ओस अव मुझ वल वल्त्रेश ज्याद चवान, सो ओस सोचान जिल्स बत मिंड पत त्रेश ची तो तस ये ज्याद बत खेन, तिकैस ये बत रोज तहसन तो यम किन सो ज्याद बत हिक हिक हा खेत। अब यहाँ पे कहानी क्या है कि ये जो येडल का बेटा था इसलिए बार बार पानी पी रहा था कि उसका ये मानना था कि पानी से जो पेट में है खाना तह में बैठ जाता है और ज्यादा से ज्यादा खाना खाया जाता है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है, येडलन कैज लय निचवस दोयम था पर, येडलन लय निचवस दोयम था पर तिकैस तिम ओस न मोलिस वनमुत जि ज्यादा त्रेश चिन सच बत तहसान बेहवान। अब जो येडल था उसने अपने बेटे को दूसरी थप्पड़ इसलिए मारी क्योंकि उसने ये कहा कि बेटे ने जब उसे वापस कहा कि मैं ज्यादा पानी इसलिए पी रहा था क्योंकि मुझे मालूम है कि इससे खाना जो है ताह में बैठ जाता है और ज्यादा खाया जाता है, तो उसने जोर से मारी। वो नस्तावन जदा में स्कीम, ठीक है, तो ये वाला जो लॉजिक है बेसिकली इसी की वजह से उसने उसे दूसरी बार थप्पड़ मारा कि आपने मुझे ये वाली जो है ट्रिक जो है वो मुझे क्यों नहीं बताई ताकि मैं भी ज्यादा खाना खा सकता था। शाल के सोल, ये जो शाल था ये जो गीदर था वो क्यों भाग गया। शालन यल पानस कुन सुहुच यवान तस बास्यो खे तिमस तिमस्ते सो चोल लुट लुट दबोवित, उसे जैसे ही अपने आप तरफ शेर को आते हुए देखा तो वो उसकी वजह से भाग गया। शोदस कैज खुद जाक, शोदस ओस तिर शोद ओस ओस, या यहाँ पे एक्चुअली शोद जो है ये ओस है, शोद ओस तिर सख सतोमुत, ठीक, मच नहीं आएगा सतोमुत, ठीक। तिमस ओस फेमस गोद गुमुत, तिम यल गोद बंद करने की कोशिश कर मगर तिर ओस न कायप यवान रटना, ठीक। सो ओस गहे यथ क्विन आथ फेरनस करान तो गए हथ किन मगर तुर ओस अचान तो ये वुचित खस शोदस सख जख तो तिम सुन फेरने नाल कर, ठीक। एक्चुअली क्या था कि सर्दी बहुत ज्यादा थी और पहले उसने कोशिश की कि किस तरीके से सर्दी को रोका जाए, लेकिन जब किसी भी तरीके से सर्दी ना रुकी तो लास्ट में उसने फेरन उठा के बाहर फेंक दिया और सर्दी से कहा कि भाई साहब अब जहां से तुम्हें आना है आ जाओ। तो ये है कहानी का असली ट्विस्ट। चलिए यम लफज छ मद सूरत मज वर्तवने यवान, जमल बनयो तो करियो
ماد صورت منز لفظ استعمال یت پٹ لب چھ لب چھ ڈچ ٹھیک ہے یعنی کہ یہاں پہ یہ ماد کی طرح استعمال ہوا ہے چلیے بات کرتے ہیں اب آگے ٹھیک اتھے پٹ گو لب چھ ڈچ یہ گس سب منز نعمت آسم ٹھیک چھ اتھے پٹ گو رو رود پین سیت چھ رب وسم ٹھیک ڈب پرانین مکانن اس ڈب آس ڈب ڈب لاگت ٹھیک تو یہ ہے ڈب لگت بب بیب چھ شیر نیران یعنی کہ جو بریسٹ ہوتا ہے اس سے جو دودھ نکلتا ہے زب گئی زمینس چھ زب کھسم زب چھ آسان بیسکلی گڑ گاس ٹھیک ہے جو گوڑے جو ہے وہ گاس کھاتے تتھ چھ ونان زب ٹھیک ہے تو زمینس چھ زب کھسم یعنی کہ زمین میں گاس جو ہے وہ چڑا ہوا ہے آگے بڑھتے ہیں نب دب ڈب گب اتھے پٹ گو بب شب تب تو یب ٹھیک نب آز چھ نب صاف باسان دب گو شرس لوگ دب ٹب ٹب چھ واریہ کھل اتھے پٹ گو گب بڑس کلس چھ گب درامت ٹھیک اتھے پٹ گو بب بب چھ پران زمان چھ دلیل ونان ات ببن کیا کم اچھ بیئی شب آز چھ ژیر شب ٹھیک آز چھ ژیر شب تب تمس چھ تب کورمت ٹھیک اتھے پٹ گو یب سہ چھ کران پونسن یب یعنی کہ پونس چھ خرچاوان ٹھیک چلیے یا گو کر بیئی خانس مز دن آمتن معنی رلیو الف خان مز دن آمتن لفظن سیت ٹھیک گوڈنیک چھ نوچ نوچ گو اچھو کن خطرناک نظرن مز دول وچھن اتھ چھ یوان یہ چھرا گو صرف اتھے پٹ گو چور چور گو بیکل ٹھیک ترنگ گو ارسر کرنے اتھے پٹ گو ترپ گوئی ٹیر دن ٹھیک آگے بڑھتے ہیں خالی جائے بھرو اکھ شال اوس شالہ اوس اکھ دند اوس دندہ اوس اکھ خون اوس خونہ اوس اتھے پٹ اکھ کوکر اوس اتھ کیا ہیکو ونت کوکرا اوس ٹھیک چھا کوکرا اوس گو اکھ اکھ یہ کیا چھ اکھ بربر اوس ٹھیک چھا اتھے پٹ ہیکو اس ونت تو اس طرح سے آپ کو ان سارے جو ہے الفاظ ہیں انہیں لکھنا ہے اخ نول اوس تو نولا اوس ٹھیک چھا نولا اوس اخ ہاپت او تو ہاپتا اوس ٹھیک اتھے پٹ گئے ہاپتا اوس ٹھیک چھا گئے یہ الفاظ اتھے پٹ پکناوین اخ کاوا کاو اوس اتھے کو اس لکھت کاوا اوس اخ سوہ اوس تو سہا اس ٹھیک تو یہ ہو جائے گا سین پیش سہا اس آگے بڑھتے ہیں چاٹ چھ بنان تت کہت یم سیت اسن ہے جیسا کہ میں نے لیسن کے آپ کو سٹارٹ میں بتایا تھا چاٹ چھن کہ نصیحت یا سبق پیل نام نے خطر آسان آئی بات سمجھ چاٹ کا مطلب کوئی نصیحت یا کوئی جوک نہیں ہوتا ہے کوئی یہ سبق نہیں ہوتا ہے یہ جسٹ ایک انٹرٹینمنٹ کے لیے ہنسنے کے لیے ہوتی ہے ون گئی کہ چاٹ چھ اسناوان تہ بیئی شوک پٹھ کہ سبق تہ دیوان آئی بات سمجھ کچھ چاٹوں میں جو ہے وہ شوق بھی ہوتی ہے جیسے اگر ہم دوسری بھی دیکھیں جس میں شال طہارت تھا اس میں ہم دیکھیں گے کہ مرغے نے عقل کا استعمال کیا ٹھیک اور شال کی چال سے جو ہے بچ گیا چاٹ کو جوک میں نے بتایا تھا یہ سٹارٹنگ میں ہی